अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बयानिया के साथ मैं हूँ आलिया शबीर। नाजरीन, आज पाकिस्तान में यौम यकजहती फ़लस्तीन मनाया गया। सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे अहम बात यह है कि पाकिस्तान की जानिब से आज जो एक मुत्तहिदा पैगाम दिया गया, चाहे वो अपोजिशन थी, अवाम थी और या फिर हमारे इदारे थे और हमारी हुकूमत थी, सब ने मिलकर इस यकजहती का फ़लस्तीन को पैगाम दिया कि हम फ़लस्तीन निहत्ते फ़लस्तीनियों के साथ हैं जिन पर जुल्म और बर्बरियत का मुजाहरा किया जा रहा है इसराइल की जानिब से। दूसरी तरफ इसराइल में 11 दिन की जो कशीदगी है उसके बाद जंग बंदी का मुआहदा हो गया, लेकिन इसके बावजूद भी इसराइल बास ना आया और उसने मस्जिद अक्सा पर जुम्मे की नमाज के वक्त शेलिंग की। और क्या ये इसराइल जो है वो जंग बंदी की खिलाफ वर्जी कर रहा है और जंग बंदी में क्या वो संजीदा नहीं है? अहम सवाल ये है आज के प्रोग्राम का। और क्या आगे ये जो जंग बंदी अभी की गई है आगे चलकर कायम रह सकेगी और ख़ासकर फ़लस्तीन का मुस्तकिल हल क्या है? सिर्फ क्या हम कश्मीर की तरह इजहार यकजहती करते रहेंगे फ़लस्तीन के साथ भी, या आलमी बरादरी इसके ऊपर कोई संजीदगी का मुजाहरा करेगी? आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ गेस्ट जो मौजूद हैं, कैसर शरीफ साहब हैं, मरकज़ी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन जमात इस्लामी है। कैसर शरीफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ हैं जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं और हमें ज्वाइन किया है पीजे मीर साहब ने, इंटरनेशनल अफेयर के एक्सपर्ट हैं। पीजे साहब आपका भी शुक्रिया, जनरल साहब आपका भी शुक्रिया। कैसर शरीफ साहब, प्रोग्राम का आगाज आपसे करूंगी। ये बताइएगा, जमात इस्लामी ने भी हमेशा की तरह फ़लस्तीनियों के साथ आज इजहार यकजहती किया, मुख्तलिफ शहरों में रैलियां निकाली और खिताब भी हुए कायदीन की जानिब से, लेकिन ये आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान ने तो हमने देखा है कि सिक्योरिटी काउंसिल में यूएनओ में भी अपना किरदार अदा किया है, वहाँ पे हमारे वजीर खारजा भी गए, उन्होंने भरपूर खिताब भी किया, एटलीस्ट जंग बंदी होगी। आप समझते हैं कि इसी तरह से जो हमने एक स्टैंड लिया है फ़लस्तीन के लिए वो सही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। मैं ये समझता हूँ कि ये फ़लस्तीन वाला जो इशू है ये आज का इशू नहीं है। 1948 से ये सिलसिला चल रहा है और उस पर कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह जो हैं उनकी भी स्टेटमेंट और मौक़िफ़ और वाज़े इस हवाले से हमेशा जो लाहे अमल है वो रहा। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारा जो अब का स्टांस है या आज की अगर आप देख लें, आपने कहा पूरे पाकिस्तान में मुजाहरे हुए, लेकिन बदकिस्मती के साथ हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी चीज़ नहीं आई जिस प्लेटफार्म पे पूरी कौम जो है वो इकट्ठी होती और पूरी कौम की तरफ से एक जो है वो मैसेज आता। जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक साहब ने अपील की थी, पूरे मुल्क में आज जो है वो एहतजाज हुआ। इस्लामाबाद में बहुत बड़ा एहतजाज हुआ जिसमें नौजवान, बुज़ुर्ग, बच्चे और ख़वातीन भी शामिल थी। तो मैं ये समझता हूँ कि वो तो नहीं हो रहा जो जिस चीज़ की ज़रूरत थी, ना वो पाकिस्तान की तरफ से हो रहा है, ना वो पूरी उम्मत मुसलमान की तरफ से हो रहा है। आपके समझते क्या हुकूमत को क्या करना चाहिए था? देखिए, हुकूमत पाकिस्तान की हुकूमत हो या दीगर जो इस्लामी ममालिक हैं, सबसे पहली चीज़ तो ये होनी चाहिए कि जिन ममालिक ने इसराइल को तस्लीम किया है वो फौरी तौर पर उससे वापस आएँ और इसराइल जो है उसके इस इक़दाम के बाद उसको हरगिज़ किसी सूरत में तस्लीम ना करें। दूसरा ये कि OIC का जो इजलास हुआ, हम तवक्को कर रहे थे कि वहाँ से कोई बड़ा ऐलान किया जाएगा और इतने बड़े जुल्म के बाद जो है वो 57 इस्लामी ममालिक कोई जहाद की तरफ और अमली जदोजहद की कोई बात करेंगे। अगर कोई बंदा करारदादों से नहीं समझता और वो जुल्म और ज़्यादती से बाज नहीं आता, तो मेरा ये ख्याल है कि उस पर कोई सारे इस्लामी ममालिक को मिलकर कोई बड़ा कदम उठाने की ज़रूरत थी। पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी इसलिए ज़्यादा बढ़ जाती है कि ये वाहिद एटमी क़ुव्वत है और पाकिस्तान को एग्रेसिवली इस कैंपेन को आगे बढ़ के जो है वो लीड करना चाहिए था, जो कि अमली तौर पे हमें उस तरह नजर नहीं आया। लेकिन आपने जैसे बात की, जैसे आपने कैसे शरीफ से बात की है, जी ठीक है, जैसे कि आपने बात की कि अमली तौर पर कुछ होना चाहिए था, तो वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का ये मुतालबा कि एक आर्मी फोर्स बनाई जाए जो कि फ़लस्तीन जाए, तो मेरे ख्याल में ये क्लोज टू जो आप चाह रहे हैं, ऐसा आपकी जो मुतालबा है उसके क्लोज टू नहीं है? देखें, ये जो मुतालबा है जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने किया है, ये आज से
10-11 दिन पहले सिराज उल हक साहब ने किया था। हम ये समझते हैं ये मुतालबा बड़ा अच्छा है, खुशाइंद है, ये इस्लामी ममालिक ही को अपनी कामन फौज बना लें, या यूएनओ की फौज जो है वो वहाँ पे जाके तैनात की जाए, ताकि वहाँ जो जुल्म हो रहा है, जो जिस तरह वहाँ पे नहत्ते औरतों बच्चों को टारगेट किया गया, जिस तरह हमारी वहाँ मस्जिद अक्सा महफूज नहीं है, बाकी चीज़ें नहीं हैं, तो इस पर कोई बड़ा कदम उठाने की ज़रूरत है। वो यूएनओ की तरफ से वहाँ पे कोई तैनात की जाए फ़ौज, या इस्लामी ममालिक की तरफ से कोई मुश्तरका फ़ौज बनाने के बाद वहाँ पर तैनात की जाए। शाह महमूद कुरैशी साहब के इस मुतालबे की तो हम हमायत करते हैं, बल्कि ये सबसे पहले जमात इस्लामी के अमीर सिराज उल हक साहब का मुतालबा था। जी, आपने बात की है कि कोई ऐसी कोलिशन फोर्सेस तो सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान भी उसमें लाइस है, बल्कि लीड कर रहे हैं जनरल राहील शरीफ साहब, तो वो एक फोर्स है, तो क्या उनका कोई रोल हो सकता है? मैं चाहूँगी कि जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब इसके ऊपर कमेंट कर दीजिए कि जो कैसर शरीफ साहब कह रहे हैं कि हमें अमली तौर पर कुछ करना है, और अमली तौर पर कुछ करने के लिए जैसे कि फोर्स की बात की जा रही है कि एक आलमी फोर्स बनाई जाए, इस्लामी ममालिक को ऐसा कुछ करना चाहिए, तो ये जो फोर्स एक काम कर रही है अरब ममालिक में जिसमें पाकिस्तान भी हिस्सा है, क्या वो कोई ऐसा स्टेप उठा सकती है, फलस्तीन जा सकती है? देखिए, जो भी आप करना चाहें, पहले सबसे आपको देखना है कि आपको में है कौन, किन से आपकी जंग है, और इस जंग को जीतने के लिए कौन से अनासर जो आपके हाथ में हैं और कौन से अनासर हैं जिन पे आपका कंट्रोल नहीं है। एक तो मुझे यकीन है कि इस्लामी से बेहतर शायद ये को ना समझता हो तो हमारी जंग इजराइल के जो चंद 1 लाख यहूदियों से नहीं है, हमारी जंग सिर्फ उनसे नहीं है। जंग एक बहुत बड़ा एक आलमी मंजर नाज़र देखते हैं आप उसमें, तो जंग जो इजराइल की फलस्तीन की जो जंग है, इसमें मुखालिफिन जो है वो पूरी मगरबी ताकतें हैं। इसमें यूएन आपकी मुखालिफ है, मगर ये समझना चाहिए कि यूएन ने सबसे पहले ये जो दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है, इसको ना सिर्फ तस्लीम किया, बल्कि इसको ऐसी हैसियत दी जो आज भी, जिसका क़ायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था, मुसलमानों के सीने में खंजर की तरह लगा हुआ ये। उस वक्त अगर हम इसका कुछ नहीं कर सके, उसके बाद से देखिए जब से ये हमारे वजूद में आई है, ये जो बहुत बड़ा झूठ है, ये लगातार उसके ऊपर ही एक्सपेंड कर रहा है। अभी मैं देख रहा था जो फलस्तीन के जो वज़ीर ख़ारजा थे, जब इन्होंने तकरीर की है वहाँ पे, उन्होंने जिस दिन इजराइल कायम हुआ था और जो आज इजराइल की पोजीशन है, वो नक्शा उन्होंने दिखाया था। 2 रियासतें हैं जो लगातार फैल रही हैं, नंबर 1 इजराइल और नंबर 2 भारत। भारत भी जो 15 अगस्त 1947 को था, आज उससे 40% ज्यादा है। इसी तरीके से इजराइल बहुत ज्यादा आगे। इजराइल को अरबों ने इतनी बड़ी जंगें की, तो क्यों शिकस्त नहीं दे सके इसको, शिकस्त नहीं दे सके। इजराइल की पुष्टपनाही करने के लिए पूरी मगरबी दुनिया खड़ी है उसके साथ, और वो किसी किस्म का इनको नुकसान होने देती नहीं है। ये पहली दफा है शायद तारीख में, और ये सभी प्राइम मिनिस्टर भी फरमा रहे थे कि पब्लिक ओपिनियन उसने मजबूर कर दिया है कि जो मिड लेवल के पॉलिटिशियंस हैं मगरबी दुनिया में, वो भी आज इजराइल के खिलाफ बोलना शुरू हो गए हैं। वरना किसी की जरूरत नहीं थी मगरबी दुनिया में कि इजराइल के खिलाफ बात कर सके। आज तक हम ये बात तो करने से कासिर हैं कि हॉलोकॉस्ट जिसका ये कह रहे थे कि नाज़ीज़ ने किया था, इसमें 6 लाख जूस कहते हैं मार दिए। आज तक कभी किसी ने ये काउंट करने की कोशिश की कि दूसरी जंग के शुरू में 6 लाख यहूदी वहां भी जर्मनी में मौजूद थे भी कि नहीं? नंबर 1। नंबर 2, जब ये ट्रायल हुआ न्यूरमबर्ग में, तो वहां सिर्फ 28 नाजी को सजा दी गई थी। उसके बाकी नाजी कहां चले गए? क्या 6 लाख यहूदी उनको मारने से भी 28 लोग ही काम उसमें शामिल थे, उसमें वो बाकी कहां चले गए उसमें? आप क्यों भूल जाते हैं कि जो बड़ी जो आज की बड़ी जो सुपर कॉर्पोरेशन लाइन के पीछे रॉकफेलर जो फैमिलीज खड़ी हुई हैं, कि दूसरी जंग अज़ीम में जर्मनी में बैठकर, यहूदी थे ना ये लोग, जर्मनी में बैठकर कारोबार कर रहे थे, बरतानिया के साथ भी, अमेरिका के साथ भी, सोवियत यूनियन के साथ भी। तो हमें पहले इस मंजरनामे को समझें। अब उसके बाद हुआ क्या है? अभी सीज फायर नहीं हुआ, लेट्स बी वेरी क्लियर। ये सिर्फ एक पॉज है। ये कब तक कायम रहता है? ये इजराइल के गुडविल पर है।
جو ہمارے فلسطینی بھائی ہیں جو اپنی جانوں کا نذرانہ دے رہے ہیں, جو 200 سے زیادہ ہمارے بہن بھائی بچے شہید ہو گئے ہیں اس میں, ان کی کسی کو فکر نہیں ہے. یہ مت بھولیے ہمیں کہ یہ جو عارضی سٹاپ ہوا ہے اس کے پیچھے جو بائیڈن کی جو بے عزتی ہوئی ہے, 3 دفعہ اس نے کال کیا, نیتنیاہو نے اس کی بات نہیں مانی. جب یو ایس سینٹ میں اس کے خلاف قرارداد آنی شروع ہوئی تو تب ان کو مجبوری کے تحت رات کو ملا کہ اب اس کو روکے. ایگزیکٹلی قرارداد کو صرف اور صرف قرارداد کو روکنے کے لیے یونائٹڈ نیشنز میں یہ سیز فائر کیا گیا. مت بھولیے, اور جو اس کی وجہ تنازع جو امیڈیٹ ہے نا وہ بھی مت بھولیے. مسجد اقصی کے پاس ابو جراح جو جگہ ہے جس پر قبضہ کرنے کے لیے یہودی ریاست کی کورٹ نے فیصلہ دیا ہوا ہے, جہاں سے مسلمانوں کو نکال رہے ہیں تاکہ خدا نخواستہ مسجد اقصی کے ارد گرد گھیرا اتنا تنگ کر دیا جائے کہ یہ جو مسلمانوں کا قبلہ اول ہے اس پہ ان کی ناپاک نظریں ہیں. ہم یہ جب یاد رکھیں گے ہم اس کے بعد عملی اقدامات کی بات ہم کر سکتے ہیں. اس کے بعد رائٹ, اس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بائیڈن نے 3 بار کال کی اور اس کے بعد نیتنیاہو جو ہیں وہ اس پر ایگری نہیں ہوئے, لیکن یہی جو بائیڈن انتظامیہ ہے یہی سیل کرتی ہے اسلحہ اور بعد میں جنگ بندی کے لیے کہتی ہے, تو یہ دوہرا معیار نہیں ہے امریکہ کا بھی, سپر پاور کا بھی؟ میں کہہ رہا ہوں جنگ بندی نہیں ہوئی, جنگ بندی نہیں ہوئی, مت بھولیے اس کو. یہ انہوں نے پاز دیا ہے کیونکہ اسرائیل کی حالت بھی کافی زیادہ نقصان ہو رہا تھا ان کو. حماس نے پہلی دفعہ اتنا منظم ریزسٹنس پیش کیا ہے. ان کا جو آئرن ڈوم تھا وہ پنکچر ہو گیا ہوا تھا. تل ابیب کے اندر ارد گرد یہودی مارے جا رہے تھے, ان سے ان کو پاز دیا ہے. جنگ بندی ہوئی. جی ٹھیک ہے, اسی کوسچن کو میں پی جے میر صاحب کی جانب لے کر جاؤں گی کہ جو اس وقت خاص کر اسلامی ممالک ہیں جو انہوں نے رول پلے کیا ہے, کیا وہ انف ہے؟ اسی پر بات کریں گے, جواب دیں گے پی جے میر صاحب سے, لیکن ایک بریک کے بعد. کیپ واچنگ. ویلکم بیک. پیچھے میر صاحب, میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا جو اسلامی ممالک نے اس وقت فلسطین پر جو بربریت کا مظاہرہ اسرائیل کی جانب سے کیا گیا, کیا اسلامی دنیا کا کردار اس پر آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا بہتر رہا یا مزید کام کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے, اسلامی کی جس کے بارے کے امہ, یہ کون سی امہ ہے پر کیا بات کرتے ہیں؟ حالانکہ اس سے پہلے کے OIC نے اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ دی, لیکن 47 سے آ رہا ہے کس نے بات کی ہے؟ پاکستان بات کر رہا ہے, جس سے کرتا ہے خود ایک وکٹم ہے جو ساتھ ہو رہا ہے یقین کے اندر میں بھی, اس لیے بات ہم کیا فلسطینی ہمیں لگے ہوئے کچھ کرتے ہیں, بڑھاتے کرتے ہیں. بھائی تم کشمیر نہیں کرتے ہو جو تمہارے گھر بیٹھا ہوا ہے, اس کی تم اتنی ہے فلسطینی تم بڑے پیار باہر نکل آتے ہو. کیا یہ جو ہم بریے کشمیر میں نہیں, کشمیر میں بینٹ مارا جا رہا ہے, مارا گیا ہوا ہے, اس پہ کوئی بات نہیں آتی ہے, دنیا بات نہیں کرتی ہے, یہ مسلم امہ بات کرتی ہے. دیکھو یہ سب یہ جو سچویشن ہے یہ سپر پاورز کی مینیپولیشن ہے. وہ امریکہ کا ایک آپ کہہ لو ایک پراکسی ایک انہوں نے لگائی بھی ہے باہر, جو کہ امریکہ کے انٹرسٹ کو دیکھتا ہے اسرائیل. اس کے علاوہ کیا ہے, بائیڈن کی بات کرتے ہیں, بائیڈن خود کہتا ہے میں زائنسٹ ہوں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ مجھے یہودی ہونا تو میں زائنسٹ ہوں. وہ آپ کے سامنے پبلک اسٹیٹمنٹ چاہیے. تو یہاں ہمیں چاہیے کہ ہم جو کہتے ہیں نا فورس بنانے کے, ہم فورس بنا کے کسی کا کچھ نہیں کر سکتے. یاد رکھیں, ہم اپنے آپ کو نیوکلیر پاور کہتے ہیں نا, تو باقی اور نیوکلیر پاور بھی بڑی ہیں. ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے اور ہوگا, بٹ واٹ نیڈس ٹو بی ڈن از آپ نے پیس کے راستے پہ جانا ہے. پیس کس طرح کر سکتے ہو؟ ایک ہی طریقے سے آپ ایسی لابنگ کرو کہ اسرائیل پہ سینکشنز لگیں, ہندوستان پہ سینکشنز لگیں, وہاں بات بنے گی. پاور اور ملٹری فورس میں نے اور انڈیا نے بھی دیکھ لی ہے, اسرائیل نے عرب ورلڈ کے اندر بھی دیکھ لی ہے. ہم آج بات کریں 2008 اور 9 میں دنیا کہاں تھی جب 300 بچے مارے گئے تھے فلسطینی اور 1600 لوگ انجر ہوئے تھے؟ کہاں تھا دنیا؟ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے ان کمپیریزن جو 2008 اور 9 میں ہوا ہے. اور یہ کیوں ہوا ہے؟ 2006 کو میں جب اسرائیل میں تھا تو
7 और 8 को उन्होंने ब्लॉकेड लगा दी थी इसकी फलस्तीन की, उनको भूखा नंगा मार दिया था बेचारों को, और उसके बाद 8 के बाद आप देख लो उनकी क्या बर्बरियत आपके सामने नजर आई। तो मैं समझता हूँ इमोशनल होने से पहले हमें एक डिप्लोमेटिक रूट लेके चलना है। तो ये 2 नवंबर 1917 में जब ये आर्थर बैल्फोर फॉरेन सेक्रेटरी ने जब ये अपना डिक्लेरेशन लेके आया और लॉर्ड रॉथशाइल्ड को दिया जो कि ज़ायनिस्ट का हेड था उस वक्त दुनिया किधर थी मुझे बता दो। 75% उस वक्त फलस्तीनी रह रहे थे पैलेस्टाइन के अंदर, 11% क्रिश्चियन और 12% यहूदी रह रहे थे इधर। So there was the right of self-determination and the people of Palestine. ऑक्यूपेशन। पीजे साहब, ये आप कहते हैं कि अमन की तरफ जाना चाहिए, डायलॉग की तरफ जाना चाहिए, ये यासिर अराफात भी लेकर आए थे यही फॉर्मूला और इसके तहत अमन पीस मुआहदे भी किए गए, लेकिन उसका कोई नतीजा नहीं निकला। एट दी एंड देखें कि फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी की जा रही है, उनके ऊपर जुल्म और बरीयत का मुजाहिरा किया जा रहा है, और आज ये नौबत आ गई है कि अरब ममालिक में से अक्सर जो हैं वो इसराइल के हमायती हैं और खामोश रहते हैं ऐसी बर्बरियत पर। याद रखें, ये जब आप कहते हैं ना कि पीस की तरफ गए थे यासिर अराफात और शिमोन पेरेज, ये दोनों थे जिनको नोबेल पीस प्राइज मिला। जी एग्जैक्टली। और जब मैं गया था मैंने शिमोन लेकिन पीस आज तक उनको नोबेल प्राइज मिल गया, पीस आज तक नहीं आया। सॉरी जी पीस, मैंने कहा पीस, फलस्तीन में पीस नहीं हो सका। पीस की बात तो की उन्होंने। मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं हो सका। क्योंकि मैंने जब शिमोन पेरेज से कहा कि यार आप तो दुनिया के अंदर कहते हैं आप नोबेल प्राइज आपने और यासिर अराफात ने लिया, ये क्या बात है कि इजराइल के अंदर आपको गालियां पड़ती हैं और आप सबसे हेटेड आदमी हैं यहाँ। मैंने कहा बड़ा सवाल किया आपने। तो मैंने कहा बताएं फिर मुझे कहता है मैंने 473 विलेजेस गाजा में वापस दिए, रिटर्न में मुझे क्या मिला, हमास के रॉकेट। देखिए जब यासिर अराफात चला गया था, हमास इजराइल की एग्जिस्टेंस को एक्सेप्ट नहीं करता है, उसने जहाँ अटैक किया, जब अटैक किया तो उन्होंने काउंटर अटैक किया, फिर अटैक कर रहे थे बैरूत की बिल्डिंग के अंदर से, और ये क्या कहते हैं रेड क्रॉस की जो एम्बुलेंसेज उसके अंदर से, ये इन्होंने उनको वहां भाई रॉकेट्स मारे। यही वही कर रहे। तो पब्लिक ओपिनियन करने के लिए हमास ने कोई अच्छा काम नहीं किया, क्योंकि हमास को इजराइल एक स्टेट की आर्मी नहीं देखती है, वो इसको एक रेजिस्टेंस देखती है। ये रेजिस्टेंस आर्मी नहीं है, तो बेसिकली गुरिल्ला वॉरफेयर अगेंस्ट द स्टेट हो रही है। लेकिन इस चीज को सबको हमने दोनों को बैठा के बात करनी है। इजराइल को लेबर चाहिए। मैंने खुद रमाला से बच्चे, यंग बच्चे, टीनेजर्स जो कि रमाला में जाके सुबह जाते थे और काम करते थे और रात को वापस आते थे, इजरायलीज उनको शूट कर सकते थे। तो मैंने इसको ये जो स्पोक्स पर्सन था इसका ऑलबर्ट का, तो मैंने उससे पूछा डैनी सीमेंट को, मैं कहा डैनी व्हाई इज इट, क्या आप इसको गोलियां क्यों नहीं मार रहे हो? कहता है वी नीड द लेबर, कहता है दिस इज इलीगल व्हाट दे आर डूइंग एंड वी कैन शूट देम बट वी डोंट। क्वेश्चन इज आप उन पर रॉकेट मारोगे, वो आपको यही करेंगे, तो वो आपसे सुपीरियर हैं। वो उन्होंने आप पे ब्लॉकेट भी लगा दिया है। हम इमोशनल जज्बाती हो जाते हैं। वो भाई जज्बाती मत हो। तुमने 67 की वॉर भी देख ली है, तुमने उसके बाद हर किस्म की कॉन्फ्लिक्ट भी देख ली है, तुमने अमेरिका का रोल भी देख लिया। जैसे फलस्तीन में इसराइल आ गए, अब क्या उनको फलस्तीन जो बाकी बचा कुचा है वो भी उनके हवाले कर दिया जाए, फिर ये करें? नहीं, देखो हवाले नहीं होगा। बात है आपने बैठ के को एग्जिस्टेंस करनी है, ये रियलिटी है। अगर आपको एग्जिस्टेंस नहीं करेंगे, फिर दूसरी स्ट्रैटेजी है स्ट्रैटेजी ऑफ एक्शन। स्ट्रैटेजी ऑफ एक्शन आपको कंपेल करेगी टू गो टुवर्ड्स कन्फ्रंटेशन एंड वॉर। राइट, और वो तो हो रही है। पीजे साहब, मैं राइट इसी के ऊपर चाहूंगी कि कैसर शरीफ साहब कमेंट कर दें। कैसर साहब क्या समझते हैं? पीजे साहब कह रहे हैं कि आप ये जज्बाती गुफ्तगू करते हैं कि ये एक्शन होना चाहिए, लेकिन एक्शन का रिएक्शन भी होता है। हमें पीस की बात करनी चाहिए, हमें कोई मनसूबा बंदी करनी चाहिए ताकि फ़लस्तीन में अमन आ सके। तो आप क्या समझते हैं कि क्या टॉक से कोई ऐसा सोल्यूशन इस्लामी ममालिक दे सकते हैं और आलमी दुनिया उसको समझ सकती है कि ये फ़लस्तीन का जो सोल्यूशन है वो हम दे सकें और उसका हल निकल सके? मेरा ये ख्याल है पीजे मीर साहब से हम ये सवाल पूछ लेते हैं कि ये इसराइल जिसको कायदे-आज़म भी नजायज़ रियासत कहते रहे और कहते हैं और सारे लोग इसको मानते हैं, इसकी आबादकारी का सिलसिला कोई बहुत पुराना तो नहीं है। किस तरह ये इन्होंने सिलसिला शुरू किया
اور کتنی سی ان کی آبادی تھی اور آج انہوں نے نجائز قبضہ کر کر کے کہاں تک پہنچ گئے. تو کیسے ان کے ساتھ پیس کیا جائے کہ جہاں پر آپ کی جگہ کو, آپ کے لوگوں کو, آپ کی عبادت گاہوں کو یہ چھین رہے ہیں, مسمار کر رہے ہیں, تباہ کر رہے ہیں. تو اس وقت پیس کیا؟ کوئی ایک مظلوم آدمی جو ہے, جس کے بچے محفوظ نہیں ہیں, جس کے وہاں پر رہنے والے بوڑھے محفوظ نہیں ہیں, جس کے ہسپتال جو ہیں وہ ان کی بمباری سے محفوظ نہیں ہیں, اس کی عبادت گاہیں محفوظ نہیں ہیں, تو وہ کس طرح پی جے صاحب پیس کی بات کر سکتا ہے؟ وہ کتنی پیس کی بات کرے؟ ہم بھی پیس چاہتے ہیں, ہماری بھی خواہش ہے کہ امن ہو, ہم چاہتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ ہمارا امن ہو, لیکن کشمیر دے کے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ امن ہو جائے گا تو یہ امن نہیں ہے. آپ کو برابری کی سطح پہ آپ کو کسی ایسے پلیٹ فارم پہ ٹیبل پہ آ کے جو ہے وہ پیس کرنا پڑے گا, ادروائز یہ پیس نہیں ہوگا. یہ تو جو تھوڑی بہت کسر رہ گئی ہے وہ بھی اسرائیل جو ہے وہ نکال دے گا. آپ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. اس کا الٹرنیٹو ایک ہی ہے نا, پھر جنگ. الٹرنیٹو جنگ ہے. نہیں سر, میں نے تو بات کی, جیسا میں تو گزارش کر رہا ہوں کہ ہمارے جو اسلامی ممالک ہیں, آپ نے وہاں وزٹ بھی کیا, 57 اسلامی ممالک مل بیٹھ کے کوئی ایسی چیز کیوں نہیں کر سکتے جس سے اسرائیل کی جو بدماشی ہے وہ ختم ہو؟ سر 39 ممالک کی آپ نے الائنس ہے, ملٹری الائنس ہے 39 ممالک کا, جس کو ہیڈ کر رہے ہیں ہمارے سابقہ آرمی چیف. اور وہ یہ دیکھیں بات سنیں, یہ جو بات کر رہے ہیں نا یہ ایک تھیری ہے. پریکٹیکلٹی جو کیسے شریف صاحب بات کر رہے ہیں, اس میں کون سا اسلامک ملک آتا ہے آگے؟ مجھے بتاؤ نا. یہ سعودی عربیہ سب سے بڑا ملک ہے, اسلام کا گارڈین بنا ہوا ہے, اس میں کیوں نہیں اسٹیٹمنٹس نہیں ہے وہاں؟ اس کے اپنے ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں. دیکھو ہر بندے کی اپنے اپنے ریلیشنز ہوتے ہیں. ہمیں نہ انڈیا سینٹرک ہونا چاہیے نہ اسرائیل سینٹرک. آپ نے دیکھنا انٹرنیشنل. شریف صاحب ظاہر ہے سعودی عرب کو آپ بھی فالو کرتے ہیں اور ان کی کافی لائنز آپ ہمیشہ سے لیتے ہیں, تو سعودی عرب ہی ہمیشہ کہیں ساتھ کھڑا نہیں ہوا. کبھی بھی کشمیر کاز کو لے لیں, فلسطین کاز کو لے لیں, کبھی وہ ساتھ کھڑا نہیں ہوا. ہمیشہ اسے اپنے سیلف انٹرسٹ دیکھیں. میں کھڑا نہیں ہو رہا, بڑی دکھ کی, افسوس کی بات ہے. اسی پہ ہمیں شرم آتی ہے کہ اتنے بڑے بڑے جو ممالک ہیں اسلامی اور جو وہاں قریب ہیں, ان کا جو کردار اور رویہ ہے اس کی وجہ سے یہ آج اسرائیل کو جرأت ہوئی ہے. اچھا جنرل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ فلسطین کا اس وقت جو تقاضا ہے وہ پوری امت مسلمہ کو تمام مفادات سے ہٹ کے صرف اور صرف حق کی بات کرنی پڑے گی اور سارے مسلمانوں کو اکٹھے ہو کے اپنا لاہ عمل بنانا پڑے گا. جنرل صاحب جب بات کی جاتی ہے نا, جیسے کہ پی جے صاحب کہتے ہیں ریالٹی کی بات کریں اور پیس کی بات کریں, اور دوسری صف کیسر شریف صاحب کہتے ہیں کہ نہیں کوئی ایسا سلوشن ہونا چاہیے کہ ظاہر ہے کہ ہمارے یہ تو وہاں پہ مقدس مقام بھی ہے, تو ہم نہیں چاہیں گے کہ ہمارے قبلہ اول کو کوئی نقصان پہنچے. تو یہ بحیثیت مسلمان ہمارے جذبات ضرور ہیں, بالکل ہیں, لیکن کیسے ممکن ہے پھر, کیا یہ دونوں وے ہی ہیں جن سے ہم بات چیت ہو سکتی ہے, یا یہ بات کہ اسلامی ممالک بھی ہوں وہ بھی کچھ نہیں کر سکتے, فورس سے کریں وہ بھی کچھ نہیں کر سکتے, کرنا آخر کار سپر پاور نے ہے, سب کچھ فیصلے انہی کے ہاتھ میں ہے. تو آپ ان حالات میں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان ملک اکٹھے ہو کر اسرائیل کے خلاف کچھ کریں گے تو یہ ناممکنات ہیں آج کے دور میں. نمبر 1. نمبر 2, کیا صرف امن کی بات سے مسئلہ حل ہوگا؟ نہیں. نمبر 3, اسرائیل کر کیا رہا ہے؟ ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے سلامی اپروچ, وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا ہے وہ, اور اب اس قدر آگے بڑھ چکا ہوا ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو جب الیکشن سے پہلے ٹرمپ صاحب نے گولان ہائٹس جو انٹرنیشنلی ریکگنائز سیریا کا حصہ ہے, جس 73 کی جنگ کے بعد اسرائیل نے قبضہ کر لیا تھا, وہ چھڑانے کی بجائے انہوں نے کمال مہربانی سے اسرائیل کو وہ عنایت کر دیا. انہوں نے کہا یہ گولان ہائٹس اسرائیل کا حصہ ہے. جی رائٹ جنرل صاحب, آپ کی آڈیو میں تھوڑا سا ایشو ہے اور ہمیں بریک کی جانب جانا ہے, بریک کی جانب بھی جانا ہے. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو آپ کے کمنٹ کو کمپلیٹ کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। जनरल साहब, आप अपनी गुफ्तगू कंप्लीट कीजिएगा। बात कर रहे थे कि ट्रंप इंतज़ामिया ने किस तरह से इसराइल को प्लेट में रखकर सब कुछ दे दिया, और अब हम किस तरह से तवक्को कर सकते हैं कि अब वो फ़लस्तीन के साथ कोई खड़ा हो सकता है। बात कंप्लीट कीजिएगा। देखिए अब इशू ये है कि फ़लस्तीनियों ने इस वक्त अपनी जानों का नजराना पेश करके हमास ने खास तौर पर, और ये इसराइल की तरफ से शुरू किया गया था हंगामा, एक चीज बड़ी वाज़ेह कर दी है। और जो सिल्वर लाइनिंग वो ये है, अब इसराइल के अंदर से आवाजें उठना शुरू हो गई हैं, अगर फ़लस्तीनियों को उनका हक ना दिया हमने, इसराइल तबाह हो जाएगा। बाकी दुनिया में भी जो संजीदा लोग हैं ये आवाजें उठा रहे हैं, क्योंकि जिन लोगों को आपने घरों से निकाल दिया है, जो पहले तकरीबन 70-75% आबादी थी, इससे भी काबिल थे, वो रहते भी थे वहां पे, उनको निकाल के आपने 10-15% इलाके में जाकर वो कैद करके रख दिया है। उनको गैर इंसानी सलूक उनके साथ हो रहा है। वो क्या करें, कहाँ जाएंगे? वो उनका घर है, फ़लस्तीन उनका घर है ये, इसलिए उनके लिए तो ऑप्शन कोई नहीं है। वो तो लड़ने मरने पर लेकिन जनरल साहब, जो ट्रंप इंतजामिया का मंसूबा था या जो उनका एक प्लान था, उसमें यह था कि चले 2 रियासती वो सिस्टम तो लेकर आना चाहते थे। देखिए, 2 रियासती सिस्टम तो ऑलरेडी एक्सेप्टेड है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर। पैलेस्टीनियन अथॉरिटी भी बना, पीएलए अथॉरिटी भी बन गई थी इसमें, महमूद अब्बास लीड कर रहे हैं उसको, लेकिन उनके हाथ से भी चीजें आगे निकली हुई है इस वक्त। हमास के आगे आने से, इसराइल के अंदर बाकायदा हमला हो जाने से, इसराइल कैविटी होने से, हमास इस वक्त ऊपर जा रही है इस वक्त, और इस वक्त इसराइल के अंदर से आवाजें उठ रही हैं कि खुदा के लिए इनको इनका हक दो, वरना आप मारे जाओगे। और अब तुमको यह भी कहा जा रहा है कि हो क्या, हम तो ज्यादा तारीख पढ़ते नहीं ना, ये जो 5000 से ज्यादा डुअल नेशनल्स बरतानिया कनाडा से वो आके इसराइल डिफेंस फोर्स में लड़ रहे हैं, वो क्यों मरेंगे अपने आप के लिए? वो चले जाएंगे यहाँ से निकल के। उनके अंदर से आवाजें उठ रही है कि भाई छोड़ो इस सियासत को, जाओ बाहर, जहाँ आपके जिस मुल्क से आए हो आप लोग, ताकि यहाँ पे किसी तरीके से अमन कायम हो। अब अमन कायम होने का चांस बन गया है, लेकिन ये प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा, जारी रखना पड़ेगा। अरब मुल्कों से आपको मत रखिए। पाकिस्तान, तुर्की और मलेशिया ने स्टैंड लिया है, सऊदी अरब के साथ मिलाने की कोशिश करनी चाहिए, बाकी मुसलमानों के साथ मिलानी चाहिए, और ये कोशिश जारी रहनी चाहिए ताकि फ़लस्तीनियों को ये एहसास हो कि उनके साथ लोग खड़े हैं। और इससे भी ज्यादा अहम ये है कि अपने कश्मीर के लिए पूरी कौम को इकट्ठा होना पड़ेगा इस वक्त। अगर खुदा ना खास्ता जिस तरीके से हम उससे पीछे हटने की कोशिश कर रहे हैं, या कहीं मैं आवाजें सुनता हूँ कि भाई नहीं इसको हम, तो मैं ये समझता हूँ कि कश्मीर का मसला उससे भी ज्यादा संगीन है। जितनी आपने फ़लस्तीनियों की शहादतों को सुना है, इससे कहीं ज्यादा शहादतें मेरे कश्मीरी बहन भाइयों बच्चे दे चुके हैं। जी बिल्कुल। और फ़लस्तीन के ऊपर जब हम बात करेंगे तो कश्मीर जो है वो पेश होगा, और कश्मीर की भी हम आवाज़ बनेंगे। जो कि बात की है जनरल साहब ने, ट्रंप इंतजामिया का एक मंसूबा सामने आया था, और अमन के लिए उन्होंने कहा कि हम ना फ़लस्तीनियों को ना इसराइलियों को हम बेघर नहीं करेंगे, और दो रियासती सिस्टम लेकर आएंगे, और उन्होंने कहा था कि कुछ फिर आपको भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। तो क्या समझते हैं कि क्या वो बेहतर मंसूबा था? इसके ऊपर हमें सोचना चाहिए। बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है, हम उसको पहले भी रिफ्यूज़ कर चुके हैं, अब भी रिफ्यूज़ करते हैं, और वो एक बिल्कुल मंसूबा नहीं है, बल्कि मुसलमानों के ख़िलाफ़, वहाँ के लोगों के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी साजिश है, बल्कि साजिश का अगला कदम है। साजिश तो 1948 से जारी है, ट्रंप की जो बात थी वो उस साजिश का अगला कदम था, और उसमें मैं ये समझता हूँ कि मुसलमानों को जो उनका जायज़ हक़ है वो मिलना चाहिए। देखिए, हम मुसलमान हैं, हम कुरान और सुन्नत पर यकीन रखते हैं, और अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हित्ते के हवाले से, इस हवाले से बहुत सारी चीज़ें बता दी हुई हैं, और बहुत सारी उसमें खुशखबरी हैं। मुसलमानों को वो जो पीजे मीर साहब ने बात की कि पीस होना चाहिए, बिल्कुल पीस होना चाहिए,
اور برابری کی سطح پہ ہونا چاہیے. اور جو مسلمانوں کا حق چھینا گیا ہے 1948 سے یہودیوں کی طرف سے اسرائیل کی ایک نجائز ریاست کا جو وہاں پہ چکر چل رہا ہے اس کو ختم ہونا چاہیے. جب مسلمانوں کو ان کا حق مل جائے گا, جو زمین ان سے چھینی گئی ہے وہ ان کو مل جائے گی اور وہاں پر وہ محفوظ ہوں گے, ان کے بچے محفوظ ہوں گے, ہماری عبادت گاہیں محفوظ ہوں گی, ہمارا قبلہ اول محفوظ ہوگا, تو مسلمان کبھی بھی بلا وجہ لڑائی نہیں کرتے. اور جس طرح یہ جنرل صاحب نے بات کی کشمیر کے حوالے سے, تو کشمیر پر ہماری حکومت جو ہے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ صدی کا سب سے بڑا یو ٹرن لے رہی ہے. اور یہ جو یو ٹرن ہے یہ ہمارے خطے کے لیے, ہمارے یہاں کے امن کے لیے بڑا خطرناک ثابت ہوگا. جب تک کشمیریوں کو بھی ان کا حق نہیں ملتا اس خطے میں امن نہیں ہو سکتا. یہ کشمیر سے جو پسپائی اختیار کی جا رہی ہے, کشمیر جنرل صاحب کی بات سے میں بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ وہ فلسطین سے بھی حساس ایشو ہے, اور ایسی جگہ پر ہے جہاں پر 2-3 ایٹمی طاقتیں موجود ہیں, اور ایسا ایشو ہے کہ جس پر واضح اور دو ٹوک چیزیں موجود ہیں, اور یو این او کی بہت ساری قراردادیں جو ہیں وہ موجود ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس پر عمل درآمد کروایا جائے, اور پاکستان جو ہے وہ کردار ادا کرے جو اس سے پہلے جو ہے وہ پاکستان کی ریاست ادا کرتی رہی ہے. اور کشمیریوں کا جب تک کشمیریوں کو ان کا حق نہیں ملتا, جب تک فلسطینیوں کو ان کا حق نہیں ملتا, تب تک اس دنیا میں وہ امن نہیں ہو سکتا. دیکھیں سوڈان میں یہ مسئلہ خود اٹھاتے ہیں, اور دنوں میں جو ہے وہاں پر انصاف اور وہ ساری چیزوں کے نام پہ اس کو تقسیم کر دیا جاتا ہے. جہاں پر مسلمانوں کا خون بہتا ہے, جہاں پر قتل عام ہو رہا ہے, جہاں پر ان کی نسل کشی ہو رہی ہے, وہاں پر پوری دنیا کا جو میڈیا ہے, پوری دنیا کے جو دیگر جو حقوق کی بات کرنے والے اور بڑے بڑے علمبردار بنتے ہیں انسانی حقوق کے, وہ سارے سو جاتے ہیں. کوئی این جی اوز, کوئی ادارے, کوئی انٹرنیشنل جو لابیز ہیں وہ اس پر بات نہیں کرتی. کیا مسلمانوں کا خون جو ہے وہ اتنا سستا ہے کہ وہ جو مرضی اس کو بہا دے اور کوئی بھی اس پر بات نہ کرے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے, مسلمانوں کو آگے بڑھنا چاہیے, اور یہ اسلامی ریاستوں کا کام ہے, مسلم ممالک کا کام ہے کہ وہ اس پر واضح اور دو ٹوک لاہ عمل بنائیں. امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب نے تو آج یہ مطالبہ کیا ہے کہ ایک غزہ فنڈ جو ہے وہ تمام مسلمان ممالک کو جو ہے وہ بنانا چاہیے, اور تمام مسلمان ممالک کو غزہ کو دوبارہ سے مطلب اس کی اصل حالت میں لانے کے لیے, جو تباہی ہوئی ہے, جو بربادی وہاں پر کر دی گئی ہے, اس کو دوبارہ سے ری بلڈ کرنے کے لیے اس فنڈ میں جو ہے وہ تمام مسلمانوں کو, تمام مسلم ممالک کو جو ہے وہ حصہ ڈالنا چاہیے, تاکہ وہاں کے جو مسلمان ہیں ان کو پیغام جائے کہ پوری امت مسلمہ جو ہے وہ ایک ساتھ ہے اور ان کے ساتھ کھڑی ہے. رائٹ, یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے, کیونکہ اگر یہ چاہے وقتی طور پر ہی جنگ بندی کی گئی ہے یا آپ یہ کہیں کہ یہ پاز جنگ بندی ہے, تو اس کے باوجود بھی جو وہاں پہ ریلیف کا کام ہے, ریسکیو کا کام ہے, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. جنرل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کس کی ذمہ داری ہے اور وہ کون کرے گا؟ کیا کوئی وہاں پہ مبصرین بھیجے جائیں گے, یو این او کی جانب سے کوئی بھیجے جائیں گے, آبزرور بھیجے جائیں گے, ٹیمز بھیجی جائیں گی, وہ جو ریلیف کا بھی کام کریں گی, ریسکیو کا بھی کام کریں گی, اور ایک جائزہ بھی لیں گی؟ دیکھیے ہونا تو یہی چاہیے کہ یو این میں یہ جو بات چیت جاری ہے اس کو کسی منطقی انجام تک لے کے جائیں. یو این آبزرورز پہنچے وہاں پر, یو این کی طرف سے باقاعدہ ریلیف کا بندوبست کیا جائے, اور جو تباہی ہوئی ہے گزشتہ 10, 11, 12 دنوں میں, اس سے پہلے بھی اس کو ری بلڈ کرنے کے لیے بیچارے فلسطینیوں کو مدد کی جائے اس میں. اور اس میں مسلمانوں کو لیڈ لینی چاہیے. مسلمان ملک اس میں اور کچھ نہ کریں تو مسلمان ممالک کم از کم یہ تو کر سکتے ہیں اس وقت امیڈیٹلی. ان کو اس وقت یو این میں بیٹھے ہوئے ہیں, مل کے کم از کم یہ فیصلہ کر لینا چاہیے کہ ایک گروپ بنا دیا جائے. اور میں اگر سنا تھا وہ شاید حسین صاحب نے بھی کہا تھا, پہلے بھی ایک دفعہ ترکی نے یہ کیا تھا, یہ جب غزہ کو بالکل بند کر دیا تھا تو ایک فلوٹیلا چلا تھا ترکی کی طرف سے, چند مسلم ممالک کی طرف سے, جنہوں نے جا کے اس سارے جو بھی پابندیاں تھیں ان کو توڑ دیا تھا اس میں. تو یہ آپ کو کرنا پڑے گا تاکہ کم از کم ان کو جو انسانی بنیادوں پر جو میڈیکل ایڈ چاہیے, جو کھانا چاہیے, جو ان کو اور جو ری بلڈ کرنے کے لیے چاہیے ان کے لیے, وہ تو فوراً مہیا کیا جائے. لیکن اس سے کام آگے بڑھ کے کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ وہ موقع ہے کیونکہ اس وقت انٹرنیشنل اوپینین ایک بنی ہوئی ہے, اس کو اگر آپ استعمال کریں اور اس کو فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں استعمال کریں تو آپ شاید کسی طرف پہنچ جائیں گے اس میں. لیکن میں پھر بات کہنا چاہوں گا یہاں پہ کہ آپ جو مرضی کر لیں, امن
صرف ایک صورت میں ملتا ہے آپ کو، جب آپ اس امن حاصل کرنے کی طاقت رکھتے ہوں، اور حماس نے یہ ثابت کر دیا ہے، اس سے پہلے حزب اللہ نے ثابت کیا تھا، اگر حزب اللہ ایک دفعہ ایکٹیو ہو جاتی تو آپ دیکھیں شاید اسرائیل کو گھٹنے سے پہلے ٹیکنے پڑ جاتے۔ اب بھی موقع ہے ہمارے لیے، مسلمان ملکوں میں موقع ہے، یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ فلسطین از ناٹ آور پرابلم، کشمیر از ناٹ